अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ सब खैर आफियत होंगे। अल्लाह शाद व आबाद रखे। विवर मेल इनफर्टिलिटी, फीमेल इनफर्टिलिटी यानी जनाना और मर्दाना भांजपन में अक्सर हम डॉक्टर टेस्ट रिपोर्ट्स के लिए बोलते हैं, लेकिन आज इस वीडियो में मैं आपको विटामिन डी की अगर कमी हो जाए तो उसके हमारे जनाना और मर्दाना निज़ाम पर क्या फ़र्क पड़ सकता है और वो क्या अलामात और वजूहात हैं कि जिसको हमें मद्देनज़र रखना चाहिए, क्योंकि वो विटामिन डी की डिफ़िशियंसी ज़ाहिर करती हैं। साथ में लाइफ़स्टाइल और फूड के बारे में भी मैं आपको टिप दूंगा कि किन खुराक में हमें ये विटामिन डी नेचुरली मिल सकता है, और साथ में मैं आपको होम्योपैथिक का इसमें रोल भी बताऊंगा कि कौन सी ऐसी मेडिसिन हैं कि जो विटामिन डी की डिफिशियंसी को बहुत जल्द और अहसन तरीके से ख़त्म कर देती है। इस पर बात करेंगे व्यूअर्स, लेकिन अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन दबा दें, ताकि इस तरह की मुफीद वीडियोस आप लोगों को वक्तन फ़वक्तन मिलती रहें। विवर विटामिन डी एक फेट सॉल्युबल विटामिन है और इसकी ज़रूरत हमें अपने जिस्म के बहुत सारे कामों के लिए होता है। ठीक है, इसकी सबसे पहले हम सिम्टम और काजेज़ देख लेते हैं कि अगर इसकी डिफिशियंसी हो जाती है तो उसकी अलामात क्या हैं और उसकी वजूहात क्या हैं। इसके लिए मैं आपको अपने पहले चार्ट पर लेकर चलता हूं और आपको ब्रीफली इसकी कमी और कमी की वजूहात के बारे में बताऊंगा। चलते हैं अपने पहले चार्ट की तरफ। व्यूअर, इसमें अगर आप देखें कि अगर विटामिन डी की डिफिशियंसी हो जाए तो हमारा इम्यून सिस्टम कमज़ोर हो जाएगा, हम बार बार बीमार पड़ेंगे, और इसके अलावा हमारे मसल्स में कमज़ोरी आ जाएगी, हमारे हड्डियों में कमज़ोरी आ जाएगी, हमारे हड्डियों में बुरबुरापन आ जाएगा, जैसे थिनिंग ऑफ बोन या ऑस्टियोपोरोसिस कहते हैं। रैकेट्स भी हो सकता है, हड्डियों का टेढ़ापन और हड्डियों की कमज़ोरी। बेख्वाबी भी हो सकती है ऐसे लोगों को जिनमें विटामिन डी की कमी हो। आंखों के मसाइल भी इन लोगों को दिखने पड़ते हैं, और मेटाबॉलिक एबनॉर्मेलिटीज़ भी हो सकती हैं। बाज़ औक़ात हम विटामिन डी ले रहे हैं लेकिन हमारी मेटाबॉलिक एबनॉर्मेलिटीज़ हैं, यानी बॉडी में जो बनावट के काम है उसमें कोई कमी बेशी है, तो जिसकी वजह से विटामिन डी सही एब्जॉर्ब नहीं होता। सेडेंटरी लाइफ जो है, यानी हम सहल पसंदी वाली ज़िंदगी गुजारते हैं, जिसकी वजह से विटामिन डी की डिफिशियंसी हो जाती है। इसके अलावा अगर कोई रेगुलर सन ब्लॉक यूज़ कर रहा है तो उसमें भी ये मसला आ सकता है कि विटामिन डी की डिफिशियंसी आ जाए। इसके अलावा वो लोग जो मुख्तलिफ अद्वियात मैदे की तेज़ाबियत को कम करने वाले इस्तेमाल करते हैं, तो उन लोगों की भी विटामिन डी की डिफिशियंसी दिखने को मिलती है। इसके अलावा अगर जिगर और पित्ते के फंक्शन में कोई ख़राबी हो तो उसमें भी डिफिशियंसी आ सकती है। इसके अलावा जिन लोगों को ये डिफिशियंसी होती है, यानी कमी होती है विटामिन डी की, तो उनमें डिप्रेशन, एंजाइटी पाई जाती है, और थायराइड का फंक्शन भी सही नहीं रहता अगर विटामिन डी की डिफिशियंसी हो। विटामिन डी की डिफिशियंसी हो तो कैल्शियम अगर आप ले भी रहे हैं तो कैल्शियम की एब्जॉर्प्शन के लिए विटामिन डी ज़रूरी है, तो उसकी वजह से वो मसला भी बनेगा। और साथ में न्यूरोमस्कुलर जो मसाइल हैं वो भी पेशेंट को दिखने पड़ जाते हैं। इस वीडियो में मैंने आपको जनरली बताया कि विटामिन डी की डिफिशियंसी की अलामात और काजेशन क्या हैं। अब मैं बिलखसूस मर्दाना और जनाना जो सिस्टम है उस पर विटामिन डी की कमी का क्या इम्पैक्ट पड़ता है, क्या फ़र्क पड़ता है। मेनली जो हमारा जरसूमा है, स्पर्म जिसको कहते हैं, ये एक ऐसा जुज़्व है कि जो हमारे बकाए नस्ल के लिए ज़रूरी होता है। ठीक है, तो विटामिन डी की डिफिशियंसी से डायरेक्टली टेस्टोस्टेरोन भी डाउन होते हैं, और साथ में जो स्पर्म की काउंट है और स्पर्म की जो मोर्टेलिटी है, ये दोनों बहुत बुरी तरह मुतासर होती है। और इसके बैकअप में रिसर्च है जिसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, उसको भी आप देख सकते हैं कि
اگر مرد حضرات میں وٹامن ڈی کی کمی ہو جائے تو ان کے موڈ میں چڑچڑاپن بھی آئے گا، ان کی ہڈیوں کی کمزوری بھی آئے گی، ان کے مسکولر جو سسٹم ہے اس میں بھی کمزوری آئے گی، اس کے علاوہ ان کو بے خوابی بھی ہوگی، ان کی جو سیکشول ڈرائیو ہے وہ بھی، کیونکہ ٹیسٹوسٹیرون اگر کم ہوتے ہیں تو نہ صرف سپرم کی کاؤنٹ اور موٹیلٹی پر فرق پڑے گا، بلکہ اس کے جو ایریکٹائل ڈسفنکشن ہے وہ بھی ڈیولپ ہو جائے گا، یعنی اس کو ہوشیاری نہیں آئے گی، اس کے وقت خاص کی بھی کمی ہوگی۔ تو یہاں میرے ویور یہ سمجھ لیں کہ جو ٹیسٹ رپورٹس میں اپنی ویڈیوز میں اکثر آپ لوگوں سے کہتا ہوں، تو کسی کو اپنے جسم میں اگر یہ علامات نظر آتے ہیں تو وہ لیبارٹری میں کیلشیم سیرم کا ٹیسٹ بھی ضرور کروایا کریں۔ یہ لیول آپ دیکھ سکتے ہیں نینو گرام پر ایم ایل، اگر 20 سے نیچے ہیں تو یا 15 ہے تو اس کو آپ ویری لو کہیں گے، 20 سے 40 تک ہیں تو یہ بھی لو میں ہی شمار ہوتا ہے، 40 سے 80 تک یہ آپٹیمل ہے، اور جو بہت زیادہ ہائی لیول وٹامن ڈی کے ہیں وہ 80 to 100۔ تو اس چارٹ سے بھی آپ لوگوں کو اندازہ ہوا کہ کتنی ہماری لیول ہوں گی، تو اس کو ہم نارمل کہیں گے۔ عورت میں بھی جو انڈا ہے وہی مین چیز ہوتی ہے فرٹیلائزیشن کے لیے۔ وٹامن ڈی کی کمی اگر عورتوں میں آتی ہے تو ان کے ہارمون امبیلنس بھی پیدا ہو جاتی ہے، انہیں پولیسسٹک اوویرین سنڈروم بھی ہو سکتا ہے، اس کا موڈ جو ہوتا ہے وہ بھی ڈاؤن سائڈ پر ہوتا ہے، ٹینشن، ڈپریشن، انزائٹی میں ہوتی ہے، اس کے فیشیل ہیئر آنا شروع ہو جاتے ہیں، اس کی اوبیسٹی آنا شروع ہو جاتی ہے، اس کے تھائرائڈ فنکشن میں فرق آنا شروع ہو جاتا ہے، اور الٹیمیٹلی اس کی جو فیمیل انفرٹیلٹی ہے وہ ڈیولپ ہو جاتی ہے، کیونکہ انڈے کی جو صحت ہے وہ وٹامن ڈی کی کمی سے بری طرح متاثر ہوتی ہے۔ تو مردوں میں سپرم، عورتوں میں انڈا، یہ دونوں چیزیں ایسی ہیں کہ جو وٹامن ڈی کی ڈیفیشنسی سے بالکل ختم ہو جاتی ہے یا اس قابل نہیں رہتی کہ وہ بچے پیدا کر سکیں۔ اب ویور، ہم اپنے فوڈ میں کون سے ایسے فوڈ ہیں کہ جو ہم لے سکتے ہیں کہ جس سے یہ کمی پوری ہو جائے گی۔ اس کے بعد میں آپ کو ہومیوپیتھی کی ریمیڈیز کے بارے میں بھی بتاؤں گا کہ جو آپ کی وٹامن ڈی کی ڈیفیشنسی کو بہت آسان طریقے سے پوری کرے گا۔ پہلے میں آپ کو چارٹ پر لے کر چلتا ہوں اور وہ فوڈ آپ کو بتاتا ہوں کہ جو فوڈ اگر آپ لیں گے تو آپ کی وٹامن ڈی ڈیفیشنسی نہیں ہوگی۔ ساتھ میں آپ دھوپ کے لیے کچھ اپنے جسم کو ایکسپوز کیا کریں، پھر بھی آپ لوگوں کی وٹامن ڈی کی کمی نیچرل طریقے سے پوری ہو جائے گی۔ اب ویور، اگر میں آپ کو ہومیوپیتھک کا رول بتاؤں تو ہومیوپیتھک میں دو ٹاپ آف دی موسٹ میڈیسنز ہیں جو وٹامن ڈی کی ڈیفیشنسی کو بہت آسان طریقے سے پورا کرتا ہے۔ ایک ہے کیلکیریا فاس 6X، ٹھیک ہے، یہ بھی شواب جرمنی یا کسی بھی جرمن میڈ آپ لے سکتے ہیں، تو اگر یہ آپ 3 گولیاں صبح دوپہر شام لیں گے، ساتھ میں کیلکیریا فلور جو ہے وہ 200 میں آپ لیں، رات کو 2 قطرے زبان پہ ڈالیں ہر 3-4 روز کے بعد، ٹھیک ہے۔ تو اگر آپ اس رجیم پر چلیں گے تو آپ لوگوں کی وٹامن ڈی کی ڈیفیشنسی بھی ختم ہوگی۔ آپ اگر مرد ہیں تو آپ کے ہارمون صحیح ہوں گے، آپ کے سپرم صحیح ہوں گے۔ آپ اگر عورت ہیں تو عورتوں میں بھی ہارمون امبیلنس ٹھیک ہوگا، ان کی جو وٹامن ڈی کی ڈیفیشنسی سے مسائل آ رہے ہیں وہ ختم ہوں گے اور اس کی فرٹیلٹی امپروو ہوگی۔ تو یہ وٹامن ڈی جو ہے یہ ہمارے زندگی میں ایک انتہائی اہم رول رکھتا ہے۔ ویورز، یہ تھا آج کا ٹاپک اور میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو اچھا لگا ہوگا۔ اگر آپ کو اچھا لگا ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیں اور فرینڈ اینڈ فیملی ممبرس کے ساتھ اس کو شیئر کر دیں تاکہ لوگوں میں اویئرنیس بڑھے۔ ملتے ہیں کسی ایسی اچھی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔